हेलो नाज़रीन इकराम, आपका इस चैनल में खैर मकदम करता हूं। आज मैं आपको इस वीडियो में एक बहुत ही दिलचस्प वाक़या लाया हूं हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के किस्से का। उम्मीद करता हूं ये किस्सा पैगंबर नूह अलैहिस्सलाम का है। इसमें हम बताएंगे कि नूह अलैहिस्सलाम ने कितने साल तक दीन की तबलीग की, कितने साल तक दीन की दावत दी और कितने लोग ईमान लाए। और इस वाक़या में मैं ये भी बताऊंगा कि नूह अलैहिस्सलाम के ज़माने में पानी का सैलाब किस कदर आया और उस पानी के सैलाब से बचने के लिए उन्होंने क्या क्या उपाय किए। और इस किस्से में मैं ये भी बताऊंगा कि नूह अलैहिस्सलाम की कौम उन दिनों किन अपने खुदाओं को पूजती थी, उनके क्या क्या नाम थे। तो ये सारी चीज़ें हम बताएंगे। इसके अलावा ये भी बताएंगे कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को उनकी कौम ने किस तरह सताया और परेशान किया और जुल्म ढाए उन पर। आइए शुरू करते हैं। जब हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने आसमान पर क़याम कर लिया तो शैतान को मौका मिल गया। चुनांचे उसने पूरी दुनिया को बिगाड़ और गुमराही से भर दिया। हर दिन नाफरमानी बेहयाई की गंदगी बढ़ने लगी और गुनाहों से पूरी दुनिया भर गई। फिर अल्लाह ताला ने दुनिया को सुधारने और सीधे रास्ते पर चलाने के लिए हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को नबी बनाकर भेजा। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने 950 वर्ष की उम्र पाई और 80 वर्ष के बाद पहली वही आपके पास आई। नबी बनते ही हज़रत नूह ने पूरी कौम में दीन की दावत फैलानी शुरू कर दी। लोगों को भलाइयों पर उकसाते और बुराइयों से मना करते, साथ ही अल्लाह ताला से दुआ करते कि कौम को हिदायत दे दे। लेकिन कौम के लोग थे बड़े पत्थर दिल, अपने कुफ्र पर जमे रहे और हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को झुठलाने में लगे रहे। हज़रत नूह ने बड़ी मेहनत की, तमाम उम्र तबलीग करते रहे। फिर भी कुल 80 आदमियों ने इस्लाम कबूल किया। सिर्फ यही थोड़े से लोग थे जो हज़रत नूह के बताए रास्ते पर चलते रहे। हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है कि फरमाया, किसी पैगंबर ने अपनी कौम से इतनी तकलीफ़ें नहीं उठाईं जितनी हज़रत नूह ने अपनी कौम के हाथों मुसीबतें उठाईं। हज़रत नूह की कौम के बुरे लोग उन्हें हमेशा डराया धमकाया करते, कहते कि अपनी इन नेक बातों से बाज आ जाओ और हमारे बुतों को बुरा भला मत कहो। वो उनको सताया भी करते थे। जब वह भली बातें बताते तो उन्हें मार मार कर बेहाल कर देते। यहाँ तक कि बेटे खबर पाते और उन्हें उठा कर ले आते। दुश्मनों की दुश्मनी इस हद तक बढ़ी हुई थी कि ये मरने के वक्त अपने बेटों को वसीयत करते और अपने कुफ्र के अकीदे पर उन्हें जमे रहने की हिदायत करते रहते और कहते, बेटो हरगिज़ अपने बाप दादा की दीन से फिसलना मत, ना नूह की बातों का असर लेना, और जहाँ तक हो हज़रत नूह को दुख और तकलीफ़ पहुँचाना, चाहे तुम्हारा ठिकाना जहन्नम ही क्यों न हो। जब ऐसी मुसीबतों से 7 सदियाँ गुजर गईं तो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने मायूस होकर तंग दिल होने लगे। जब हालत ये हो गई तो अल्लाह ताला ने वही नाजिल की, उन्हें तसल्ली दी और फरमाया, ऐ नूह, तंग दिल मत होना। अब तुम इन जालिमों से आस मत रखो, उनका साथ छोड़ दो। जो ईमान लाए सो लाए, अब ये ईमान लाने वाले नहीं, ये तो बदबख्त हैं, सब के सब जहन्नम का ईंधन बनेंगे। हज़रत नूह ने अर्ज़ किया कि अल्लाह, इनकी नस्ल से भी कोई ईमान लाएगा या नहीं। हुक्म हुआ, ये तो ईमान लाएंगे।
یہ حکم ہوا یہ تو ایمان نہ لائیں گے، وہ تو ظالم ہیں ظالم۔ پھر بھی حضرت نوح نے محبت اور لگاؤ کی وجہ سے اور اس لیے بھی کہ کوئی الزام نہ دے فرمایا کہ اے لوگو، ایمان نہ لاؤ گے تو یہ سمجھو کہ اللہ کا عذاب آیا۔ قوم نے کہا کہ ہم تو بد، شعاب، یغوث اور یعوق جو ہمارے بت ہیں ان کی محبت اور ان کی پوجا ہرگز نہ چھوڑیں گے۔ تم ایک خدا کی عبادت کی بات کرتے ہو تو ان کے خلاف ہم تو انہی بتوں کو پوجیں گے۔ تم جو ہم سے ہر وقت بحث و تکرار کرتے ہو تو پھر ٹھیک ہے، تم اگر سچے ہو تو لے آؤ اپنے رب کا عذاب، ہم اسے سمجھ لیں گے۔ جب حضرت نوح مایوس ہو گئے اور اپنی دشمنی میں حد سے بڑھ گئے تو حضرت نوح علیہ السلام نے بڑی ہی نرمی اور عاجزی کے ساتھ اللہ کو پکارا اور کہا، اے اللہ، جب میں ان کو تیری تابع داری اور بندگی کی طرف بلاتا ہوں تاکہ تو انہیں بخش دے تو یہ تو اپنی اکڑ میں کانوں میں انگلیاں ٹھوس لیتے ہیں اور اپنے چہروں پر کپڑے ڈال لیتے ہیں اور میری بات سنتے ہی نہیں بلکہ اپنے کفر میں اور تیز ہو جاتے ہیں۔ تو اب یہ بندہ مجبور ہے اور تو ہر ایک پر قدرت رکھتا ہے، تو اے خدا غارت کر دے ان دشمنوں کو، ان منکروں کو، اور ان کے ملک اور علاقے کو مت چھوڑ۔ حضرت نوح کی یہ آواز اللہ نے سن لی۔ عذاب کا فیصلہ ہو گیا کہ اس قوم کو طوفان سے ہلاک کر کے پانی کے راستے دوزخ کی آگ میں ڈالیں گے۔ حضرت نوح اور ان کے ماننے والوں کے لیے یہ فیصلہ ہوا کہ انہیں ہم اس عذاب سے بچائیں گے اور ناؤ میں بٹھا کر طوفان سے محفوظ رکھیں گے۔ اس فیصلے کو عملی جامہ پہنانے میں پہلے قوم پر قحط پڑا اور نسل چلنے کا سلسلہ رک گیا۔ اس کے بعد اللہ کے حکم سے حضرت جبریل نے ساج کا پیڑ بونے کا حکم دیا۔ 20 برس کی مدت میں یہ پیڑ خوب بڑا ہو گیا۔ پھر جبریل نے بتایا کہ اب اس پیڑ کی لکڑی سے ناؤ بنانا شروع کر دو۔ حضرت نوح علیہ السلام نے ناؤ بنانی شروع کر دی۔ حضرت نوح علیہ السلام کو یہ نیا کام کرتے دیکھ کر دشمنوں کو ان کو ستانے اور چڑھانے کا موقع مل گیا۔ وہ حضرت نوح علیہ السلام کا مذاق اڑاتے ہوئے کہتے کہ اے نوح، اب تم نبی کے رتبے سے گر کر بڑھئی کب سے ہو گئے؟ کیا پیغمبروں کے کاموں سے اکتا گئے ہو؟ ناؤ تو بنا رہے ہو پر پانی کہاں ہے جس پر یہ ناؤ چلے گی؟ حضرت نوح علیہ السلام نے فرمایا، تم تو اپنے انجام سے بے خبر ہو، دنیا میں ایسے پھنسے ہو کہ آخرت کی خبر ہی نہیں۔ تم تو آج ہمارا مذاق اڑا رہے ہو لیکن خوب سمجھ لو کل ہماری باری آئے گی، ہم تمہارا مذاق اڑائیں گے۔ اس طرح حضرت نوح اپنی ناؤ تیار کرنے میں جٹے رہے۔ جب ناؤ تیار ہو گئی تو انہوں نے تختوں کے جوڑ پر ہر حصے میں روغن قیر لگایا اور اللہ کے حکم کے مطابق شمشاد کے تختوں کا تابوت حضرت آدم کے مبارک جسم کے لیے بنایا، اور اسی وجہ سے سچے محافظ یعنی اللہ نے ان کے جسم کو طوفان سے بچایا۔ تو ناظرین اکرام، یہ تھا حضرت نوح علیہ السلام کے قصے کا پہلا بھاگ، اور اس کا نیکسٹ بھاگ دوسری ویڈیو میں لا کر آپ کے سامنے پیش کروں گا انشاءاللہ۔ اس سے ہم لوگوں کو عبرت، نصیحت ملے گی، اور اس واقعے سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہم سب کو دین کے راستے پر چلنے اور برائیوں سے بچنے کی ہدایت دے، آمین۔ اسی کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم، خدا حافظ۔